अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज जिस तरह अफ़गान महाजरीन और जो अनडॉक्यूमेंटेड थे उनकी वापसी का आगाज़ तो हो चुका है और कुछ उन्होंने भी ख़ुद फैसला किया है कि ये रोज़ाना की निकल जाओ से बेहतर है कि बस अब हम निकलें। जो मसाइल हैं, कौन से बड़े मसाइल है और कौन से बड़े डर है कि ये क्यों नहीं जा रहे। मेरे ख्याल में इस पे थोड़ा सा हम अगर वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तानी हुकाम को ये कह रहे हैं कि ये जो मसला है अफ़गान रेफ्यूजीज़ का, ये लीगल और क़ानूनी से ज़्यादा ये एक ह्यूमैनिटेरियन मसला है। अभी कितने बच्चे हैं जो कि तालीम से महरूम हो जाएंगे, कितने बच्चियां हैं, लड़कियां हैं, ख़वातीन हैं जो कि तालीम से महरूम हो जाएंगे। कितने लोगों का रोज़गार जो है वो जो है ख़राब हो जाएगा। इसको समझने के लिए हमें पहले पीछे जाना पड़ेगा, जब वो निकल रहे थे तो कितना नुकसान हुआ था। नंबर वन, इस वक्त पाकिस्तान में तालीमी साल जो है ना ख़त्म हुआ है, नया तालीमी साल शुरू हो रहा है। तो बच्चों ने एग्ज़ाम भी देने हैं, कुछ के एग्ज़ाम हो चुके हैं, कुछ के एग्ज़ाम जो है ना अभी ये अप्रैल, किसी के मई में होंगे, क्योंकि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उनके मई में होंगे और जो पाकिस्तानी है वो मार्च में शुरू होते हैं और अप्रैल में मिड में जाके ख़त्म हो जाते हैं। उनके मसाइल हैं। मैं समझता हूँ कि ठीक है, पाकिस्तान गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि ये सब निकल जाए, लेकिन इनमें एक ह्यूमैनिटेरियन एंगल है। देखिए पहले उनके डर क्या है वापस अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान से जो खबरें आ रही है वो उम्मीद अफजा नहीं है। पहला मसला जो है वो सिक्योरिटी का है। लोगों के साथ जो बड़ी फिक्र है वो यही है कि वहाँ पे हालात ठीक नहीं है और ये जो सिस्टम इस वक्त चल रहा है ये भी देर पास सिस्टम उनको नहीं लग रहा है। मैंने जितने अफगानों से बात की, स्पेशली जो इस्लामाबाद में या जो जानने वाले हैं, मैंने उनसे कहा कि बड़ा डर, कहते बड़ा डर ये है कि ये निज़ाम चलेगा या नहीं चलेगा। मतलब है कि अल्लाह ना करे कल अगर दोबारा कोई अंदरूनी खाने जंगी शुरू हो जाती है तालिबान के अंदर या मुख्तलिफ ग्रुप्स में, तो फिर क्या होगा। अफगानिस्तान पहले से जो है वो तबाह हाल है, अब मज़ीद अगर झगड़े हुए तो फिर क्या होगा। नंबर वन। नंबर टू ये है कि इनमें से ज़्यादा ऐसे हैं जो कि मुख्तलिफ ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, किसी का एक तंजीम से, किसी का दूसरे तंजीम से। अफ़गानिस्तान में ये चीज़ बड़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है कि जो बर्दाश्त के, बोले ठीक है वो उधर था, उस वक्त लड़ाई थी, अगर अमेरिका को हम माफ़ कर सकते हैं तो अपने अफ़गानों को भी माफ़ करना चाहिए। तो ये मुख्तलिफ ग्रुप्स के लोग जो है अभी भी वहाँ पे मजबूत है, हाँ मुजाहिदीन के दौर के या उससे पहले। तो इनके साथ यही डर है कि वापस जाएंगे तो पुरानी दुश्मनियाँ, पुराने मखासमतें जो है ना वो दोबारा ज़िंदा हो सकती है। और इसके साथ जो अहम मसला है वो है माशी, वहाँ पे जाके करेंगे क्या। क्योंकि अफ़गानिस्तान की जो इस वक्त सूरत हाल है, ना वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ है, ना वहाँ पे गवर्नेंस सिस्टम चल रहा है, ना वहाँ पे बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ यानी कारोबार के ज़राए हैं, दीगर जो है ना जिसमें आदमी का लिवलीहुड जिसे हम कहते हैं कि बंदा जाके उसमें इंगेज हो जाए। तो ये जो यहाँ से इनकी कुछ ऐसे हैं अभी जो रिपोर्ट्स आई है, इनमें काफ़ी ज़्यादा है जिनकी यहाँ पे उनके करोड़ों की बिज़नेस है। अभी मैं गुज़िश्ता रोज़ एक जो रेफ्यूजी है उनके साथ बात कर रहा था, एसीसी कार्ड होल्डर, उसका इस्लामाबाद में एक करियाना का स्टोर है। वो कह रहा था कि मेरी डेली जो होती है तकरीबन 10 से लेकर 20,000 तक, और इसमें मेरा काफ़ी वो सेल होती है 20,000 के करीब राउंड अबाउट सेल होती है, जिसमें मुझे काफ़ी जो है ना मेरा घर भी चलता है, दादा भी है, वालिदैन भी है, बच्चे भी है और उनके अपने बच्चे भी है। मतलब ये कि 3 नस्लें 4 नस्लें हैं, कहते हैं गुजारा हो रहा है, चल रहे। कहते हैं मैं अगर इस दुकान को अब बेचूं तो ये इतना नहीं कर रहा है मेरे लिए, और वापसी मेरे पैसों का क्या होगा, और इसी तरह ये पैसे मैं जाके उधर अगर दूसरे बिजनेस में डालूं तो उससे मुझे ये इस तरह नहीं होगा। मतलब ये कि रनिंग बिजनेसेस जो है उनका डर भी है, वहाँ पे बिजनेस नहीं है उसका डर भी है। इसी तरह सबसे इम्पोर्टेंट, बाकियों पे तो मेरे ख्याल में लोग चलो कंप्रोमाइज़ करेंगे कि माशी हालात जो है ना चलो ठीक हो जाएंगे, सिक्योरिटी के साथ हैंडल करेंगे। तालीम का जो मसला है ये बड़ा, एक रिपोर्ट में देख रहा था कि पाकिस्तान से अब तक जो तकरीबन 8 लाख 7 लाख अराउंड समथिंग जो है ये वापस गए हैं गुज़िश्ता साल 1.5 साल में। इनमें से जिनके बच्चे पढ़ रहे थे पाकिस्तान में
65% یعنی 65% بچے جو ہے وہ وہاں پہ دوبارہ اسکولوں میں انرول نہیں ہو چکے ہیں۔ ان کے کئی وجوہات ہیں، اسکولوں کی دوری، اسکولوں کی نہ ہونا، اور ساتھ ہی اسکولوں میں اوور کراؤڈڈ، کیونکہ جب اتنے بچے چلے جاتے ہیں، افغانستان میں تو انفارچونیٹلی ترقی ہوئی نہیں ہے، تو کہتے ہیں 65% یعنی 65% بچے جو ہے وہ پاکستان میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، وہاں جا کے وہ 65% اس میں یعنی 100 میں 65 جو ہے اس نے وہاں پہ دوبارہ داخلہ نہیں لیا۔ غربت بھی ہو سکتی ہے، سیکیورٹی بھی ہو سکتی ہے، دیگر معاملات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ اسی طرح بچیوں کی تعلیم، ابھی اگر آپ پاکستان کے کسی بھی اسپیشلی پرائیویٹ یونیورسٹی میں جائے، پرائیویٹ کالج میں جائے، پرائیویٹ اسکول میں جائے، تو وہاں پہ ہمارے افغان بھائیوں کی بچوں کی تعداد کافی زیادہ ہوتی ہے، اور وہ ان کے ایگزام جس طرح میں نے کہا کسی کے ہونے والے ہیں، کسی کے ہو رہے ہیں، کسی کے ہوں گے، مطلب ہے کہ اپریل مئی تک یہ سلسلہ چلتا ہے، کسی کے ایگزام ہو چکے ہیں اور اس نے ابھی عید کے بعد جو ہے نیا جو تعلیمی سال ہے اس کو ریزیوم کرنا ہے، تو یہ بیچارے جو ہے ابھی ان پہ دروازے بند ہو گئے ہیں۔ پاکستانی حکومت نے اسکولوں کو انسٹرکٹ کیا ہے کہ سارے افغان طلباء جو ہے ان کے داخلے بند اور ان کا اسکول آنا بند، اور ان کے ریفیوجیز کے جو کیمپس ہے، تقریباً 43 کیمپس ہے خیبر پختونخوا میں، جو صرف ان میں جو اسکول چل رہے تھے ان کو بند کر دیا گیا، کلینکس کو بند کر دیا گیا، مطلب ہے کہ ان کا ناطہ جو ہے نا بالکل وہ بند کیا گیا ہے کہ وہ صرف سانس لے سکتے ہیں اس وقت جو ریفیوجیز یا افغان جو ڈاکومنٹڈ اور جو سٹیزن کارڈ ہولڈر ہے اسپیشلی وہ، تو اس سے ایک بہت بڑا لاس ہوگا افغانستان کے لیے۔ آنے والا جنریشن جو ہے نا، پورا نسل جو ہے، ابھی ایک بچے نے مجھے بڑی زبردست بات بتائی کہ آج سے 45 سال پہلے یعنی 45 ایئرز اگو اس کا دادا جو تھا، بلکہ 50 اس نے کہا اس کا دادا جو تھا وہ ریفیوجی ہوگا، وہ 2 بھائی یا 3 بھائی تھے، ان کے والدین جو تھے اس وقت، والد جو تھا وہ اس وقت 7 یا 8 سال کا تھا جب وہ مہاجر ہو گئے، اور اس کی والدہ پیدا بھی نہیں ہوئی تھی، والدہ یہاں پاکستان میں پیدا ہوئی تھی۔ کہتے وہ آئے بے سر و سامانی کے عالم میں، وہاں قندوز میں ان کا ایک گھر تھا، کنال 2 کنال کا، جس میں تینوں بھائی رہ رہے تھے۔ ابھی کہتے کہ ان کی نسل جو ہے نا وہ تقریباً 300 بندوں پہ مشتمل ہے، کیونکہ دادا کے بچے کے بعد جو ہے نا اس کے والد وہ تقریباً 7-8 بہن بھائی تھے، اسی طرح پہ اس کے بچے تھے۔ کہتے یہ اگر ہم جائے تو جتنا بھی ہمارے گھر 8-9 کنال کی زمین تھی، تو اگر یہ 300 لوگ چلے جائے تو وہاں پہ کیا حالت ہوگی۔ تو ڈر بھی زیادہ ہے، لوگوں کے ساتھ فکر بھی زیادہ ہے، خاص کر بچوں کی تعلیم کے حوالے سے، اور یہ بچوں کے مستقبل کا تعلق ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان اسی حوالے سے ایک سسٹم کر دے کہ یہ بچے جو ہے اگر علامہ اقبال یونیورسٹی اوپن یونیورسٹی کے ساتھ اٹیچ کرے، افغان گورنمنٹ کے ساتھ کوئی بات کرے کہ یہ جو تعلیمی سلسلہ ہے یہ منقطع نہ ہو، اور ان کے ساتھ کوئی ایک راستہ نکالنا پڑے گا، لیکن اس کے لیے راستہ نکالنے کے لیے میرے خیال میں سب سے اہم کردار وہ امارت اسلامی نے ادا کرنا ہوگا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ امارت اسلامی کے لیے تعلیم کوئی خاص وہ نہیں ہے، اسپیشلی خواتین کی تعلیم یا طب کی تعلیم۔ تو یہ صورتحال ہے، اور اسپیشلی ایک بہت بڑا یہ جو 8 لاکھ اگر ہم نے پاکستان نے واپس بھیجنے ہیں، تو 8 لاکھ ان میں بچے کتنے ہوں گے، ان کے بچیاں کتنی ہوں گے، خواتین کتنی ہوں گی۔ میں اکثر خواتین جو ہے نا پاکستان میں نے دیکھا ہے کہ مختلف انسٹیٹیوٹ میں وہ کام کر رہے ہیں، کمپیوٹر لیبز میں کام کر رہی ہیں، پرائیویٹ کالجز میں، پرائیویٹ سکولز میں کام کر رہی ہے، اس طرح جو بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں اس میں کام کر رہے ہیں، جو مارٹ سے میں نے اکثر دیکھا ہے کہ کافی تعداد میں ہمارے افغان بچے اور بچیاں جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں۔ اب اگر پیک اپ ہو گیا تو ایک بہت بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، اور یہ اب جو ہے نا واپس جا کے دوبارہ ریفیوجی بنیں گے، کیونکہ افغانستان میں کہتے ہیں مہاجر راغلی دل، یعنی مہاجر آ گئے ہیں، تو وہاں سے آ کے 40 سال مہاجر کا مہر لگا ہوا تھا، ابھی واپس جا کے اپنے ملک میں دوبارہ مہاجر کا سٹیمپ لگے گا۔